अस्सलाम वालेकुम। द ऑफ पोस्ट ऑफिशियल के साथ मैं हूं मोहम्मद हफीज़। पंजाब में इंतखाबात से मुतल्लिक मुल्क में आइनी बहरान जारी था और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आइनी जंग जारी थी। जजेस के ग्रुप बने हुए थे। एक ग्रुप अगर पीडीएम को सपोर्ट कर रहा था तो दूसरा ग्रुप पीटीआई को सपोर्ट कर रहा था। लेकिन आज इस आइनी बहरान और इस आइनी जंग में कमी आई और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब में इंतखाबात से मुतल्लिक बहुत ही अहम फैसला सुना दिया, जिसके मुताबिक 14 मई को पंजाब में इलेक्शन कराए जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच जिसकी सरबराही जस्टिस उमर अता बंदियाल कर रहे थे, उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के उस फैसले को कलादम करार दे दिया जिसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इंतखाबात में तौसीक कर दी। इंतखाबात की इलेक्शन की जो डेट थी उसको 30 अप्रैल से बढ़ाकर 8 अक्टूबर कर दी और उन्होंने कहा कि अभी हम इलेक्शन नहीं करा सकते। और इसमें हुकूमत की मर्ज़ी भी शामिल थी। हुकूमत नहीं चाहती थी कि अभी इलेक्शन हो, क्योंकि जो मुल्क की इकॉनमी के हालात हैं वो बहुत ही बुरे हैं। हुकूमत ये चाहती थी कि अभी इकॉनमी को हम संभाल लें, मुल्क के माशी हालात बेहतर हो जाएँ, तभी हम इलेक्शन में जाएँ। तो इसलिए इन इंतखाबात की डेट में तौसीक कर दी गई थी। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले में इलेक्शन कमीशन के फैसले को कालादम करार देकर यह हुक्म दिया गया है कि 14 मई को पंजाब में इलेक्शन कराए जाएँ। इस दौरान हुकूमत ने बहुत से आर्गूमेंट्स, बहुत से दलाइल दिए कि इन इंतखाबात को रोका जाए, ये इंतखाबात ना हों और इनकी फेवर में फ़ैसला है। हुकूमत ने कहा है कि अभी मुल्क में सेंसस हो रहा है, मरदमशुमारी हो रही है, तो अभी इंतखाबात कराना मुनासिब ना होगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये रिक्वेस्ट, उनकी ये दलाइल रिजेक्ट कर दी। इसके अलावा जो सेक्शन 18 इलेक्शन एक्ट 2017 के मुताबिक जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अख्तियारात हैं कि जिसमें वो शेड्यूल को चेंज कर सकते हैं, इंतखाबात के वो डेट को चेंज कर सकते हैं इलेक्शन की, उसको भी, उस आर्गूमेंट्स को भी सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। इसके अलावा आर्टिकल 254 के मुताबिक अगर हुकूमत इंतज़ामात नहीं कर पाती है और इलेक्शन डेट पर नहीं कर पाती है तो हुकूमत पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं लगेगा। तो ये सारे दलाइल दिए हुकूमत ने, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इनको रिजेक्ट कर दिया। तो इस तरह यह फ़ैसला नून लीग के ख़िलाफ़ आया और पीटीआई के हक़ में फ़ैसला आया। अब फेडरल हुकूमत ने, पीडीएम की गवर्नमेंट ने इस फ़ैसले को रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने कहा कि हम इस फ़ैसले को नहीं मानते, ये फ़ैसला एक तरफ़ा है, ये फ़ैसला इंसाफ पर मुबनी नहीं है। इसमें एक लाडले को फेवर दी गई है और इस लाडले को दोबारा मुसल्लत करने की कोशिश की गई है मुल्क पर। ये इंसाफ पर मुबनी फ़ैसला नहीं है। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इस फ़ैसले को अब कालादम करार देकर सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा 14 मई को इलेक्शन कराने का हुक्म दिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये हुक्म दिया है फेडरल हुकूमत को कि आर्टिकल 143 के मुताबिक पुलिस, पाक फ़ौज और बाकी जो वफाकी इदारे हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ कोऑपरेट करें और इलेक्शन कराने में हेल्प करें। किसी भी किस्म की रुकावट नहीं होनी चाहिए इलेक्शन कराने में और 14 मई को ही इलेक्शन होंगे। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फेडरल हुकूमत को ये 6 दिन की मोहलत दी है कि आप 6 दिन के अंदर फ़ंड जारी करें। 21 अरब रुपए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जारी करें ताकि वो तैयारी करे इंतखाबात की। उनको फ़ंड्स की ज़रूरत है, उनको तैयारी करनी है, तो इसलिए 6 दिन के अंदर उनको ये सारे फ़ंड्स दिए जाएँ। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कहा है कि अगर आपको 11 अप्रैल तक ये फ़ंड नहीं मिलते हैं तो आप एक तफसीली रिपोर्ट हमें जमा कराएँ, जिसमें आप हमें बताएं कि आपको कितने फ़ंड मिले हैं और अगर नहीं मिले तो उसकी भी आप वजह बताएं इस तफसीली रिपोर्ट में। तो सारे ये हुक्मनामे जारी किए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। तो पंजाब की केयर टेकर गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट को सुप्रीम कोर्ट के इस हुक्म को मानना होगा और इस पर अमल करना होगा और मुकर्रर जो डेट दी गई है इसमें इलेक्शन कराना होगा। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो पंजाब की केयर टेकर गवर्नमेंट है उसको भी हुक्म दिया है कि आप कोऑपरेट करें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ। आपके तमाम इदारे जो हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ कोऑपरेट करें ताकि वक्त पर, मुकर्रर वक्त पर ये इलेक्शन हों और मुल्क को आइनी बहरान में ना धकेला जाए। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये भी कहा गया है कि आप अपने इंतज़ामात, अपनी तैयारी पूरी करें। हुकूमत को ये पहले ही लग रहा था कि फ़ैसला उनके ख़िलाफ़ ही आएगा, क्योंकि पहले कई बेंच टूटे, कई बने, लेकिन चीफ़ जस्टिस का जो फ़ैसला था वो क्लियर था
وہ آئین کی خلاف ورزی نہیں چاہتے تھے، حالانکہ عمران خان بھی کئی مرتبہ آئین کی خلاف ورزی کر چکے ہیں، وہ بھی دودھ کے دھلے نہیں ہیں۔ تو اس فیصلے سے نون لیگ کو پی ڈی ایم کو جھٹکا لگا ہے اور شوق کی جو ایک لہر ہے وہ دوڑ گئی ہے پی ڈی ایم کے نون لیگ کے کیمپ میں۔ وہ یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ یہ فیصلہ ان کے خلاف آئے گا، وہ یہ سوچ رہے تھے کہ ای سی پی کا جو فیصلہ ہے اسی کے مطابق یہ فیصلہ آئے گا اور انتخابات 8 اکتوبر کو ہی ہوں گے اور یہ معاشرت کو سنبھال لیں گے، مہنگائی کم ہو جائے گی۔ لیکن ابھی جب 14 مئی کو الیکشن ہوتے ہیں تو پی ڈی ایم کو نون لیگ کو شکست ہوگی، یہ صاف نظر آ رہا ہے، کیونکہ عوام مہنگائی سے پریشان ہیں، عوام مہنگائی سے تنگ ہیں، بہت زیادہ مہنگائی ہے اور یہ فیصلہ حکومت کے خلاف ہی ہے، حکومت کے حق میں نہیں ہے۔ عمران خان کے لوگ خوشیاں منا رہے ہیں، اگر یہ فیصلہ عمران خان کے خلاف ہوتا تو عمران خان سب کو غدار کہتے، سب کو کرپٹ کہتے، مافیا کہتے، ججز پر الزامات لگاتے، لیکن کیونکہ عمران خان کی یہ فیور میں فیصلہ آیا ہے تو سب ججز کی تعریف کر رہے ہیں۔ اس 3 رکنی بینچ پر جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس منیب اختر اور جسٹس عمر عطا بندیال تھے۔ جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس اعجاز الحسن کا تعلق پنجاب سے ہے، جبکہ جسٹس منیب اختر کا تعلق سندھ سے ہے۔ حکومت نے پہلے ہی کہا تھا کہ ہم اس بینچ کو نہیں مانتے، عدم اعتماد کا اظہار کیا تھا حکومت نے اس بینچ پر، اور اٹارنی جنرل کے ذریعے انہوں نے اعتراض جتائے تھے اور کہا تھا کہ فل کورٹ بنائی جائے جس کے ذریعے اس پر سماعت ہو اور اس میں تمام ججز کی رائے شامل ہو، لیکن اس پر بھی ان کو شکست ہوئی، نون لیگ کو، پی ڈی ایم کو، اور فل کورٹ بینچ نہیں بنا اور انہی 3 ججز نے فیصلہ سنایا۔ انہی 3 ججز نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلے کو بھی مسترد کر دیا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جو چیف جسٹس کا سو موٹو کا ایک اختیار ہے اس کو ختم کیا جائے اور بینچ تشکیل دینے کے جو اختیارات ہیں ان کو وضع کیا جائے، ان کو تعین کیا جائے، تب تک کوئی بھی فیصلہ سپریم کورٹ نہ سنائے، تو ان کو بھی ریجیکٹ کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ جو اپنی فالٹ لائنز تھی سپریم کورٹ کی کہ یہ جو 1 مارچ کا 1 مارچ کا ایک سو موٹو ایکشن لیا تھا چیف جسٹس نے، وہ 4-3 کا تھا یا 3-2 کا تھا، اس پر بھی سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ یہ ایک عام سی بات ہے، اس پر کوئی اب عمل نہیں ہو سکتا، وہ ایک غلطی تھی۔ تو یہ سارا کچھ اب سپریم کورٹ نے کہا ہے۔ تو بہت سے سپریم کورٹ کے اندر بھی دھڑے موجود ہیں ججز کے، ایک اگر پی ڈی ایم کو سپورٹ کر رہا ہے تو دوسرا پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہا ہے، لیکن یہ فیصلہ آیا ہے پی ٹی آئی کے حق میں اور وہ شادیانے بجا رہے ہیں اور چیف جسٹس کی تعریف کر رہے ہیں۔ یہ ایک صحیح بات ہے کہ یہ فیصلہ کوئی غیر قانونی فیصلہ نہیں ہے، غیر آئینی فیصلہ نہیں ہے، یہ فیصلہ قانون کے مطابق ہی ہے اور 90 دن کے اندر انتخابات کرانے چاہیے۔ تو اب حکومت کے پاس کیا راستہ ہے؟ حکومت کے پاس 2 راستے ہیں۔ پہلا یہ ہے کہ وہ حکومت اب 30 دن کے اندر نظر ثانی کی درخواست دائر کرے گی جس میں دوبارہ نظر ثانی ہوگی، لیکن نظر ثانی کی درخواست کوئی زیادہ اہم نہیں ہوتی، اس میں فیصلہ وہی رہتا ہے۔ 80% چانس یہی ہوتے ہیں کہ فیصلہ تبدیل نہیں ہوتا ہے نظر ثانی میں، 15-20% چانس ہوتے ہیں کہ اگر اس میں کوئی الیگل کام کیا گیا ہے، کوئی غیر آئینی اگر چیز ہے اس فیصلے میں، تو دوبارہ اس فیصلے کو چینج کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ابھی حکومت نے نیا قانون بنایا ہے جس میں سو موٹو کا اختیارات ختم کر دیے گئے ہیں چیف جسٹس کے، وہ اب سارا فیصلہ، سارا جو ایک نیا قانون ہے وہ صدر کے پاس گیا ہوا ہے، صدر اس کی منظوری دیں گے، سائن کریں گے اور یہ ایک قانون بن جائے گا۔ اگر وہ سائن نہیں بھی کرتے ہیں تو پھر 18 دن کے بعد وہ ایک قانون بن جائے گا اور ایک نئی سچویشن ہوگی 18 دن کے بعد، اور نئی ایک کمیٹی بنے گی اور وہ کمیٹی فیصلہ کرے گی کون سے ججز اب حکومت کی جو نظر ثانی کی درخواست ہے وہ ہیئر کریں گے اور فیصلہ سنائیں گے۔ تو آگے دلچسپ صورتحال ہوگی، دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے، لیکن ابھی حکومت کے لیے، پی ڈی ایم کے لیے یہ بہت ہی مایوس کن فیصلہ تھا اور مریم نواز تو ابھی ٹویٹ کر رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ لاڈلے کو فیور دی گئی ہے اور ہم اس فیصلے کو نہیں مانتے ہیں۔